वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ बात कर लेते हैं बजट के हवाले से। पिछले 2 दिन से हम बजट को डिस्कस तो कर रहे हैं और तमाम अदाद शुमार के साथ कर रहे हैं जो भी फिगर्स आए हैं, लेकिन अब मजीद आई थिंक सो कि इस बहस में पढ़ना कि कितने परसेंट रिलीफ मिला या फिर नहीं, क्योंकि कल पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वज़ीर ख़जाना साहब ने और उसमें उन्होंने कहा है कि जितना माली गुंजाइश के मुताबिक हम रिलीफ दे सकते थे उतना तो दे दिया है, जितना तनख्वाहदार तबके को हम रिलीफ दे सकते थे उतना हमने दे दिया, लेकिन अब मजीद इस बजट से कितनी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं आम तबकात के लिए, हमारे लिए, आपके लिए और इसमें जिस तरह से बजट तैयार किया गया है क्या ये अवाम दोस्त बजट है या फिर नहीं, इस चीज़ को समझना शायद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अब ऑनलाइन कारोबार के ऊपर भी बहुत ज़्यादा टैक्सेस 18% टैक्स लगा दिया गया। और उस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं नईम बुखारी साहब, आप इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। सबसे पहले तो सर, जिस तरह से हम देख रहे हैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सामने आ रही हैं, जो रिपोर्ट सामने आ रही है, जो अदाद शुमार सामने आ रहे हैं, हुकूमत तो ये क्लेम करती है कि हम इतना अचीव कर लेंगे जितना हमारे अहदाफ है, लेकिन अल्टीमेटली हमने हमेशा से देखा है कि इस तरह की बातें की जाती हैं लेकिन वो अचीव नहीं होता। व्हाट डू यू थिंक अबाउट द बजट? शुक्रिया गज़ल। जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया कि ये जो बजट है अवाम दोस्त है, अवाम दोस्त तो बिल्कुल नहीं है खैर, लेकिन अशराफिया दोस्त ज़रूर है। तो सुबह का वक्त है, हमें अपने नाज़रीन को मुस्बत बातें पहले बतानी चाहिए, मनफी बाद में। अशराफिया को हर किस्म का रिलीफ देने की कोशिश की गई है। इसमें टैक्सेस, सुपर टैक्सेस में कमी की गई है, जो यानी जो पहले जो टैक्स देता था उनको रिलीफ दिया गया है, अभी 50 करोड़ वाले को अब कम कर दिया गया उसका टैक्स। अच्छा, और बहुत सारे अशराफिया को रिलीफ दिए गए हैं। 700 आइटम्स हैं जो पाकिस्तान में आते हैं जिन पर ड्यूटीज़ लगती हैं और कस्टम लगता है, उसको आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करके ना 400 इस साल ख़त्म किए गए हैं, 300 का टैक्स भी तो पूरा आधा ही कर दिया है, आधा कर दिया गया है। अच्छा, अब अगर गरीब की तरफ आए तो गरीब को इस बजट में वैसे ही डिपेंडेंट रखा गया है जैसे कि कुछ अरसों से हमारी ये मनसूबा बंदी का और एक बेसिक पॉलिसी का एलिमेंट हो। जो सो फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि ये जो अब डॉक्यूमेंट कर रहे हैं हम अपनी इकोनॉमी को, उसमें हमने अब ATM चार्जेस पे विदड्रॉल और ये सारी चीज़ें हमने बढ़ा दी हैं। अच्छा, वो चाहे फाइलर हो नॉन फाइलर हो, इससे कतई ताल्लुक़ हो के अगर आप सोचें तो चीज़ों को उस तरीके से मनूवर किया गया है कि भाई लोगों की जेबों से, गरीब की जेब से कितना पैसा निकाला जा सकता है। अमीर को रिलीफ दिया जाता है, गरीब की जेब से कितना पैसा निकाला जा सकता है और कितनी जल्दी निकाला जा सकता है, उस पे कोशिश। आपने गरीब से उधर से भी ले लिए पैसे कि भाई इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करना है, आप आए बैंक में पैसे रखें, बैंक में आपने कहा अब निकलवाएंगे तो पैसे देंगे, टैक्स। अच्छा, आप कोई चीज़ पहले मंगवा लेते थे कि जी पाकिस्तान में नहीं मिल रही, सस्ती मिल रही, उनका यार ये गरीब क्यों ले रहा है सस्ती चीज़, इस पर 18% ड्यूटी लगा दो। अब आपने ऑनलाइन कोई चीज़ मंगवानी है, आपको 18% एक्स्ट्रा ड्यूटी देनी पड़ी थी। ऑनलाइन का कारोबार क्यों वो हुआ था, फ्लोरिश हुआ था कि लोग समझते थे कि यहाँ चीज़ें कंपैरेटिवली चीपर रेट्स पे मिल जाती हैं। अब वो जो एडवांटेज था, कंपैरेटिव एडवांटेज, वो आपने छीन लिया गरीब से। ठीक है ना जी। अब आते हैं आपके गरीब को का अब लेवी लगा दिया आपने, पेट्रोलियम पे बढ़ा दी, ठीक है ना जी। अब वो भी तो पैसा गरीब की जेब से निकलना है, कार्बन लेवी का सारा पैसा पड़ेगा। ये तो हो गया एक आपका जो है ना पहलू। अब दूसरे पे आते हैं टैक्स का। आपने रेवेन्यू कलेक्शन का टारगेट रखा है कि जी 14,000 अरब रुपए। भाई आपसे 11,000 तो हुआ नहीं इस साल का, 2,000 का वहां शॉर्ट फॉल है, 1,000 का पहले चला आ रहा था, 1,000 का इधर आ गया अब जून में। अब आप ये कैसे करेंगे आप? अच्छा, बताते नहीं हैं आप कि भी कैसे हम पूरा करेंगे, कहाँ से पूरा करेंगे? नहीं जी, टैक्स लगा दिया है। अच्छा, FBR की जो परफॉर्मेंस है वो अंडर क्वेश्चन है स्टिल। अब कल जो पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें वजीर खजाना ने कहा जी लोग टैक्स नहीं देते, रिटेलर्स टैक्स नहीं देते, तो हम पुलिस और फौज भेज के अब उनसे टैक्स लें क्या? एक साफी को उन्होंने जवाब देते हुए कहा। अब जब अप्रोच आपकी ये हो कि आप पुलिस या फौज के जरिए टैक्स लेंगे, जो कि आप अभी नहीं ले रहे अभी, तो आपने अपनी पॉलिसीज क्या बनाई हैं?
مسئلہ سارا سب پالیسیز کا ہے. کنسسٹنسی نہیں ہے اپنی کنسسٹنسی کیا ہے؟ آپ نے لوگوں کو کیا انسینٹیو دیے ہیں کہ لوگ بھاگ کے آپ کو ٹیکس جمع کرائیں؟ حالت یہ ہے کہ ٹیکس جمع کراتے ہیں آپ. غزل میڈم آپ جب گاڑی لیتی ہیں جی آپ یقین کریں گورنمنٹ کو جو آپ ٹیکس دینے جاتی ہیں, آپ چلے جائیں اسلام آباد ایکسائز آفس میں یا آپ آن لائن پہ, کتنا کیوں لگنا پڑتا ہے, کتنے مسائل ہوتے ہیں وہاں پہ, کیا دھندا چل رہا ہوتا ہے. یعنی آپ کو ٹیکس دینے کے لیے بھی سہولت کچھ نہیں, نہ آپ کو تعلیم کی سہولت ہے, نہ آپ کو صحت کی سہولت ہے, نہ آپ کو روڈز کی سہولت ہے. اچھے روڈز بنائے ہیں آپ نے, ڈبل ٹیکسز کر دیے ہیں روڈ پہ چلنے کے آپ نے. اب ٹول پلازاز کی جو جینون قیمت ہونی چاہیے جو ورلڈ رینکنگز میں ہیں, ان سے ہم اس وقت 170% زیادہ ٹول لے رہے ہیں اپنی عوام سے. بالکل اتنا ہم نے پیسہ نہیں لگایا سڑکوں پہ جتنی ہم نے سڑکوں سے کلیکشن لے لی ہے. ایگزیکٹلی. اچھا پھر آتے ہیں ہم غربت پہ. اچھا جی آپ یہ بتائیں کہ آپ نے غربت کے خاتمے کے لیے کیا کیا؟ جب ہم یہ سوال پوچھتے ہیں اپنی حکومت سے اور اپنی پالیسی سے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم 716 ارب روپے, 592 لاسٹ ایئر تھا 25 میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا, ابھی ہم نے 792 ارب کر دیا ہے, 716 ارب روپے کر دیا. بھائی یہ تو ڈپینڈنسی ہے, آپ انحصار کر رہے ہیں 99 لاکھ خاندان ہر مہینے کی 5 تاریخ کو یا 2 مہینے بعد جو جس طریقے سے آپ قسط ریلیز کرتے ہیں, وہ جہاں قسط ریلیز ہونی ہوتی ہے ان کے جو بسپ کے جو سٹاپس ہیں ان پہ کیوز بنی ہوتی ہیں, لائنیں بنی ہوتی ہیں, یعنی کہ ہمارا 12,000 آنا ہے, ہمارا 12,000 آنا ہے. بالکل. تو بھائی لیکن سر اس پہ بھی ابھی واویلا مچا رہے ہیں کہ ہم نے زیادہ کر دیا ہے. دیکھیں اب 12 نہیں تو اب 13 آئے گا. ہاں لیکن ہے تو انحصار. جبکہ آپ کی دوسری طرف بنگلہ دیش میں کیا ہے, انہوں نے کہا کہ جی ہم امپلائمنٹ کریٹ کریں گے. اس ٹائم بنگلہ دیش کی فیکٹریوں میں 52 لاکھ خواتین کام کر رہی ہیں, جبکہ ہم 99 لاکھ خواتین کو, خاندانوں کو ہر مہینے 12,000 پہ نشے پہ لگایا ہوا کہ جی آپ کو 12,000 آ جائے گا, آپ انجوائے کریں جناب. بالکل. اب آپ کے پاس آلٹرنیٹ کیا ہے؟ آلٹرنیٹ یہ ہوتا ہے کہ جی آپ کو پالیسی دے وہ جو 716 ارب روپے ہے. دوسری طرف جب ہم آتے ہیں اپنے اس کو دیکھتے ہیں پی ایس ڈی پی کو, وہ آپ نے 1,000 ارب روپے کی ایلوکیشن رکھی. لاسٹ ایئر آپ کی 1,400 ارب کی ایلوکیشن تھی. 1,400 ارب روپے میں سے آپ نے خرچ کیے 552. ایشو یہ نہیں ہے کہ بھی آپ نے ایلوکیٹ کتنے کیے, ایشو یہ ہے کہ آپ نے یوٹیلائز کتنے کیے. دیکھیں یوٹیلائزیشن جو ہوتی ہے نا کسی کنٹری کی, وہ اس کی ڈیولپمنٹ کو بوسٹ کرتی ہے, اس کی ترقی کو بوسٹ کرتی ہے. تو اب یوٹیلائزیشن آپ کی ہوتی ہے لیس دین 50%. اب آپ نے 1,000 بھی رکھا ہے, بہت سارے میجر پروجیکٹس بھی آپ نے غائب کر دیے ہیں کہ جی وہ نہیں ہو سکتے ہم سے, جی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, فزیکل سپیس نہیں ہے. اب اسی فزیکل سپیس کو چیلنج کرتے ہوئے اگر لوگ آپ سے یہ سوال کریں کہ بھائی دیکھیں آپ 716 ارب روپے کا سالڈ پروگرام تو نہیں لا سکتے غربت کے خاتمے کا, کہ آپ 716 ارب روپے سے امپلائمنٹ جنریشن کریں, لوگ آئیں, لوگوں کے اندر ایک جذبہ آئے, لوگ کمائیں, غرض کہ بھی آپ 13,000 مہینہ. ابھی ہم ایک سٹوری شیئر کر رہے تھے نا, تو جس میں تعداد تھی نوجوانوں کی جو کہ باہر ملک رخ کر رہے ہیں, پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں, اسی لیے کہ یہاں پر اس طرح سے اپارچونیٹیز نہیں ہیں. سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. نعیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم تمام تر اوور آل کر رہے تھے. زیادہ داد و شمار میں نہیں گئے کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے ہم بات تو کر رہے تھے, لیکن انہوں نے بہت زیادہ کمپریہنسو طریقے سے ہمیں سمجھایا کہ کیا پالیسیز ہیں جو ہماری کنسسٹنسی نہیں ہے اصل میں پالیسیز پر, اگر وہ ہو تو شاید معاملات حل ہو جائیں. یہاں پر لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد بات کریں گے پولیٹیکل میں اس وقت کیا چل رہا ہے سیاست میں. ہمارے ساتھ رہیے گا.